کہ جہاں بانی عطا کرتے ہیں بھری جنت ہبا کرتے ہیں نبی مختار کل ہیں جس کو جو چاہیں عطا کرتے ہیں واہ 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 سنیں میں پڑھتا ہوں یہیں سے سماعت کریں آپ حضرات اور ذرا سی گونج دیجئے ان کے کرم اور ان کی عطا کا اللہ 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 ان کے کرم اور ان کی عطا کا ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے جس کو چاہے دے دے جنت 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 رتبہ ہی کچھ ایسا ہے ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے ان کے کرم زندہ باد ہے آپ بھائی واہ ایکو کو بڑھائی نہیں اس میں تو سادہ ایکو بڑھائیے اس کا ذرا سا ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے ان کے کرم اور ان کی عطا کا سنیں ایک شعر میں پہنچاتا ہوں ذرا سا بول کے سنیں گے تو انشاءاللہ تعالی لطف حاصل ہوگا سنیں ان کے کرم اور ان کی عطا کا دریا ہی کچھ ایسا ہے ان کے کرم اور ان کی عطا کا رب کا فرشتہ آ کر ربنی ملتا ہے پیشانی کو رب کا فرشتہ آ کر ربنی ملتا ہے پیشانی کو رب کا فرشتہ آ کر اپنی ملتا ہے پیشانی کو میرے پیارے پیارے نبی کا میرے پیارے پیارے نبی کا طلوہ ہی کچھ ایسا ہے ان کے کرم اور ان کی عطا کا کچھ ایسا ہے ان کے کرم اور ان کی عطا کا اور بہت پہلے ایک شاعر نے کہا کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں اب میں ایک شعر پڑھتا ہوں اس امید پہ پڑھتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ بولیں گے سنیں آپ حضرات کہ جشن ولادت کے صدقے میں رب نے بنائی ہے دنیا جشن ولادت کے صدقے میں رب نے بنائی ہے دنیا جشن ولادت کے صدقے میں رب نے بنائی ہے دنیا پھر ہم کیوں نہ خوشیاں منائیں پھر ہم کیوں نہ خوشیاں منائیں پھر ہم کیوں نہ خوشیاں منائیں
मौका ही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का। और एक शेर इस माहौल में मैं पढ़ना चाहता हूँ, समाप्त कर लें आप हजरात, जरा सा कहें मोहब्बत से सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। तवज्जो अपनी इधर रखिए, इधर रखें, इधर देखिए, मैं नबी की नात पढ़ रहा हूँ, इधर देखिए, मोहब्बत से मुस्कुरा के कहिए सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। कि सबसे बुरा इब्लीस लई को लगता है इस दुनिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, औलादे गौसे आजम, शहजादे हुजूर नहाले मिल्लत, हजरत अल्लामा सईद आदिल मियां शाह साहब क़िबला। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरात आप देख रहे हैं पीरे तरीकत रहबर राह शरीयत काते कुफ्र बिदअत नाशरे मसलके आला हजरत शहजादे हुजूर नहाले मिल्लत हजरत अल्लामा सईद आदिल मियां शाह साहब क़िबला की तशरीफ आवरी हो चुकी है। इंशाअल्लाह याकूब भाई के बाद फरहान भाई के बाद इंशाअल्लाह हजरत का मोतबर खिताब आप समाअत फरमाएंगे इंशाअल्लाह। बैठ जाएं आप तमाम लोग, जो लोग इधर उधर हैं वो लोग भी आके बैठ जाएं, समट के बैठ जाएं। तशरीफ रखिए आप हजरात। औलादे हुजूर गौसे आज़म हुजूर सैयद आदिल मियां साहब क़िबला तशरीफ ला चुके हैं, आप उनके चेहरे की ज़ियारत फरमाएं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द हजरत का खिताब होगा, आप हजरत जो है आप हजरात महजूज होंगे। सुने जरा मोहब्बत से कहें सुभान अल्लाह। उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का सबसे बुरा इब्लीस लई को लगता है इस दुनिया में, सबसे बुरा इब्लीस लई को लगता है इस दुनिया में। 12 रबीउल नूर का यारो, 12 रबीउल नूर का यारो, झंडा ही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का। एक शेर मनक़बत का मैं पढ़ना चाहता हूँ, समाअत कर लें आप हज़रात, जरा मोहब्बत से कह दें सुभान अल्लाह। कि शेर बबर को एक पल में ही फाड़ के उसने रख डाला, शेर बबर को एक पल में ही फाड़ के उसने रख डाला। दरबारे गौसुल आज़म का, दरबारे गौसुल आज़म का कोताही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का। हज़रात बहुत अच्छे तरीके से आप सुन रहे हैं, संजीदगी से सुन रहे हैं, मैं इस कलाम का मक्ता पहुंचाता हूं, सुने आप हजरात, और मक्ते में इंशाअल्लाह ताला आप बोलेंगे इंशाअल्लाह ताला, मुझे उम्मीद है, इस उम्मीद से पढ़ता हूं। सुने कि देख करेली की ये रौनक रश्क है आता है याकूब, देख करेली की ये रौनक रश्क है आता है याकूब। सरकारे गौसे आज़म का, सरकारे गौसे आज़म का
जलसा ही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का दरिया ही कुछ ऐसा है, उनके करम और उनकी अता का। अब मैं कुछ अशार बहुत तेजी के साथ। एक बुजुर्ग औरत गायब हो गई हैं, अगर जिनको मिल जाएं तो